नहीं फैसला कर सकते हैं ना। हम कैसे वो कर सकते हैं। जितना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें मुनासिब समझा उतना हमें इल्म दे दिया, उतना हमें बता दिया। और जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जितनी हमें मतलब ज़रूरत थी बताने की उतना बता दिया गया। तो इंसान की जो है वो होना ये चाहिए कि जितना उसको इल्म दे दिया बस उसी के ऊपर उसको रहना चाहिए, ज्यादा कुरेद में नहीं पड़ना चाहिए। सूरह मायदा आयत नंबर 116 को देख लेते हैं। वइद, और जब, काला फरमाएगा। अब देखिए पास्ट टेंस आ गया फ्यूचर में इसकी वजह से। अल्लाहु, अल्लाह ताला, और जब अल्लाह ताला फरमाएगा, या ईसा, ए ईसा अलैहिस्सलाम, इब्ना मरियमा, मरियम अलैहिस्सलाम के बेटे, अअंता, क्या तुमने, कुलता, तुमने कहा था, लिन्नासी, लोगों के लिए, इत्तखद, इत्तखिजूनी, तुम मुझे बना लो, व उम्मिया, और मेरी माँ को, इलाहैनी, दो माबूद, मिन दूनिल्लाही, अल्लाह ताला को सिवाय या अल्लाह को छोड़कर। और जब अल्लाह ताला फरमाएगा कि ए ईसा इब्ने मरियम, क्या तुमने लोगों से कहा था कि मुझे और मेरी माँ को अल्लाह ताला के अलावा माबूद बनाओ। काला, वो कहेगा, ईसा अलैहिस्सलाम कहेंगे, सुबहानका, पाक हैं आप, मा यकूनू, नहीं था, ली, मेरे लिए, अन, ये के, अकूला, मैं कहता, मा लईसा ली, वो जो मेरे लिए नहीं है या जिसका मुझे हक नहीं था। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम फरमाएंगे, आप पाक हैं, ये मेरा काम ना था कि मैं वो बात कह देता जिसका मुझे कोई इख्तियार नहीं था। बिहकिन, कोई हक, इन, अगर, कौन तू, मैं, होता, कुलतु हूँ, इस बात को कहने वाला, या अगर मैं ये बात कहता, फकद, तो तहकीक, यकीनन, आलिम तहु, आपको इल्म होता इस बात का। अगर मैंने ये कहा होता तो यकीनन ये आपके इल्म में होता। तालमु, आप जानते हैं, माँ नफसी, जो कुछ मेरे नफ्स में है, वला आलम, और मैं नहीं जानता, माफी नफसी का, जो कुछ आपके नफ्स में है। इन्ना का, बिलाशुबा आप, अंता, आप ही, अल्लामुल गुयूबी, आप खूब जानने वाले हैं गैब के इल्म को, पोशीदा बातों को। कितनी वाज़ेह आयात हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सबको बता दिया ये कि एक नजरिया, एक मजहब इस चीज के ऊपर है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बेटे हैं। और जब ये पूरा नक्शा जो कि रोज़ क़यामत को शो कर रहा है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने खड़े होंगे, तमाम अंबिया करम लाए जाएंगे ना, तो ईसा अलैहिस्सलाम से पूछा जाएगा कि वो अल्लाह पहले से ही जानते हैं ये बात कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने नहीं कहा, मगर ये हमारे ऊपर आश्कार करने के लिए ना, हमें बताने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये कुरान में बताया कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से बातचीत ये जो हो रही है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पूछेंगे कि तुमने कहा था कि मुझे और मेरी माँ को माबूद बना लो, दो माबूद बना लो अल्लाह को छोड़कर। यानी कि कोई भी नबी अपनी परस्तिश का नहीं कहता। कोई भी जो अल्लाह का रास्ता दिखाने वाला है वो अपने पीछे नहीं लगाता। वो सिर्फ तबलीग करता है कि अल्लाह का हुक्म मानो, अल्लाह को एक मानो। अब लोग क्या करते हैं, अल्लाह को छोड़ के उस बंदे के पीछे लग जाते हैं, और ये उस बंदे के पीछे लग जाना ही उसको जहन्नुम का रास्ता दिखाता है। अल्लाह ने जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को बरी कर दिया इस चीज से कि ए ईसा, क्या तुमने कहा था कि मेरे पीछे और मेरी माँ के पीछे लगो, यानी हमें इलाह बना लो, तो ईसा अलैहिस्सलाम कहेगा कि आप पाक हैं, मैं इस काबिल नहीं था, मेरा ये हक नहीं बनता था। क्योंकि नबी जानता है कि उसको सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के तबलीग के लिए, उसके दीन की अशात के लिए भेजा गया है। कोई भी नबी, कोई भी अल्लाह के पैगंबर, रसूल, किसी ने कभी ये नहीं कहा कि मेरी इबादत करो अल्लाह को छोड़कर। क्योंकि यहाँ पे हजरत ईसा कह रहे हैं कि अगर मैंने ऐसा कहा होता, यकीनन आप जान लेते, आपको पता होता। क्योंकि एक इंसान के नफ्स में क्या कुछ है, उसका रब, उसका बनाने वाला वो जानता है। जबकि हम अपने रब के बारे में, उसके नफ्स में क्या है हमें मालूम नहीं है। क्योंकि अल्लाह गैब का इल्म जानता है, हम तो नहीं जानते ना। लिहाजा यहाँ पे कितनी आसानी और कितनी मतलब एक इस बात को बहुत ही आसान लफ्जों में बता दिया गया कि हमारे लिए अब कोई वजह है क्या नबी की परस्तिश नहीं की जा सकती।
तभी अपनी प्रस्तिश करवाने के लिए नहीं आए। तो ये दुनियावी इलाह जो बनकर बैठे हुए हैं, जो कहते हैं कि हम दुआओं के कबूल करने वाले हैं, हम बेटे देने वाले हैं, बेटियां देने वाले हैं, हम जिंदगी देने वाले हैं, इनके पीछे लगने वाला क्या जन्नत में जा सकेगा? जो खुद भी गुमराह हैं, दूसरों को भी गुमराह करते हैं। तो हदायत का जरिया कुरान। वाव अतफ है, इस्तिनाफिया कह लेंगे, हर जुमले को अलग से बनाते हैं। वाव इस्तिनाफिया है, इज एक ज़र्फ है, हम जानते हैं। इसम ज़र्फ़े ज़मा जिसके अंदर फ़िल माजी पाया जाता है, और ये मुज़ाफ बनकर अगले जुमले के साथ मुज़ाफ अलैह मुरक्कब इजाफी बनाता है, और फिर पीछे एक महजूफ फ़ेल उज़कुर के साथ मफ़ूले बिही बनकर उस जुमले को मुकम्मल करता है। तो ईद आ गया ज़र्फ। आगे अगर तर्जुमा मुस्तकबिल का भी आएगा तो फेल माजी का इस्तेमाल होगा। यहाँ पे आपने देख लिया काला फेल माजी है, चूंकि माजी की बात हो रही है मुस्तकबिल में। अल्लाह ताला फरमाएगा काला हुआ कि अल्लाह इसका जाहिर फाइल आ गया है, ये बाब नून काफ और लाम, या ईसा बना मरियमा, या हरफ निदा है, ईसा बना मरियमा। इसको ईसा अलैहिस्सलाम को मुनादा भी कहेंगे, इबना मरियमा को उसका बदल कहेंगे। ठीक है, पेचीदा मुरक्कब इजाफी भी है, ये सेम एक ही तरीके से है। ये निदार मुनादा बन गया कौल, ये निदा मुनादा काला के लिए बन गया कौल। ठीक है, अंता, यहां से जुमला दूसरा शुरू होगा। हरफ इस्तफाम है, हर्फ इस्तफाम। हर्फ इस्तफाम जुमले का हिस्सा नहीं बनता, ठीक है, मगर जुमले में सवाल का मफहूम पैदा करता है। अंतर डिटैच प्रोनाउन है, चूंकि ये मुब्तदा बनेगा, क्योंकि ये वाहिद मुजक्कर हाजिर की जमीर है, और ये अलहदा से जमायर जो आते हैं ये जुमले का हिस्सा बनते हैं। मरफू होने की वजह से यहाँ पे मुब्तदा बनेगा, तो जुमला मुब्तदा बनेगा। क्या तुमने, कुलता, तुमने कहा था। अब देखिए ताकीद के लिए इसको दोबारा कहा गया है। कुलता फेल माजी वाहिद मुजक्कर हाजिर, और काफ वाव लाम इसका रूट पर, अंता इसका फाइल। तुमने कहा था लिन्नासी लोगों के लिए। कहा क्या था? क्या तुमने लोगों के लिए कहा था? इत्तखिजूनी, तुम बना लो मुझे। इत्तखिजू फेले अमर, जमा मुजक्कर हाजिर, अंतुम की जमीर इसका फाइल, या मुतकल्लिम इसका मफूल नूने वकाया के साथ आया है। तो फेल अपने फाइल मफूल के साथ मिलकर जुमला फेलिया इंशाइया, ये एक जुमला इंशाइया हो गया कि वाव अतफ इसके साथ अटैच होगा। अंता, क्या तुमने कहा था लोगों के लिए कि मुझे बना लो, व उम्मिया और मेरी माँ को। ये मफूल बन जाएगा इत्तखिदूनी के लिए, एक नी मफूल, दूसरा वाव अतफ के जरिए ये भी मफूल बन गया। मुरक्कब इजाफी का पैटर्न है, मेरी माँ को। इलाहैनी, ये मुसन्ना का सीगा आ गया, इलाहैनी। ये भी मंसूब होकर आया है, दो माबूद, इलाहानी, इलाहैनी, इलाहैनी। तो ये भी मंसूब होने की वजह से मफूल बन जाएगा फेल के लिए, इत्ताखिदू के लिए। मिन दूनिल्लाही, मिन हरफे जार, दूनिल्लाही मुरक्कब इजाफी, मिन हरफे जार से मजरूर, मुरक्कब जारी मुतालिक हो जाएगा फेल के लिए। यहां से देखिए, यहां से जो है ना, ये कुल, ये वाले कुल का मकूला शुरू हो रहा है। कुलता, तूने कहा था लोगों को। कहा क्या था? ये मकूला है कि तुम मुझे और मेरी माँ को दो माबूद बना लो अल्लाह ताला को छोड़ के। ये मकूला बना है। तो कॉल अपने मकूला के साथ मिलकर जुमला फेलिया खबरिया बन गया, जो अंता मुब्तदा की खबर बन गया। यहाँ से खबर शुरू हो रही है, ठीक है। काल मकूला बना है ना, देखिए, कुलता लिन्नासी, तूने कहा था लोगों को। कहा क्या था? जो कही गई बात है वो मकूला बन गई। तो काला अपने मकूला के साथ मिलके जुमला फेलिया खबरिया बन गया, जो कि अंता मुब्तदा की खबर बन गया। तो अंता मुब्तदा अपनी खबर के साथ मिलकर जुमला इस्मिया खबरिया मुस्तफा इस्तफामिया हो गया, ठीक है। जुमला इस्मिया बना, और ये पूरा जुमला इस्मिया खबरिया जो था, ये ईसा यहाँ पे इस काल के लिए, इस काल के लिए ये पूरा जुमला जो है ना मकूला बना इस काला का। तो ये वाला काला अपने मकूला के साथ
جملہ فعلیہ خبریہ بنا، اور اس اذ کے لیے مضاف علیہ بنا۔ یہ اذ اپنے مضاف علیہ کے ساتھ مل کے مرکب اضافی بنا اور اذکر فعل کا مفعول بن گیا۔ تو یہاں تک جملہ مکمل ہو گیا۔ قال وہ کہے گا، کون کہے گا؟ اچھا آنسر تھوڑا سا یہ ریموو کر دیں گی نا اسکرین شاٹ لے کے، پھر میں آگے سے کرتی ہوں۔ کر دوں ریموو؟ قالا فرمائے گا اللہ تعالیٰ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے۔ قالا وہ کہے گا، ہوا کہ ضمیر اس کے لیے فاعل آ گیا جو کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف کہہ رہے ہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے سبحانکا، پاک ہیں آپ۔ سبحانکا مرکب اضافی کا پیٹرن ہے، مفعول بنے گا مطلق ایک محذوف فعل کے لیے، سبح فعل کے لیے، ٹھیک ہے؟ فعل اپنے مفعول مطلق کے ساتھ ملے گا۔ اس کو ذرا تھوڑا سا دوبارہ دیکھ لیجئے، جیسے اذکر فعل ہوتا ہے نا، ہم نے کہا اذ جو ہوتا ہے اس سے پہلے ہمیشہ ایک اذکر فعل ہوتا ہے، تو جہاں پہ سبحانہ کا آتا ہے نا، اس سے پہلے بھی ایک محذوف فعل ہوتا ہے سبح۔ اس نے تعریف کی، تعریف کیا کی؟ آپ پاک ہیں۔ اس نے تعریف کی کہ آپ پاک ہیں، وہ محذوف ہو گیا کہ اس نے تعریف کی اور کہا آپ پاک ہیں، تو یہ مفعول مطلق بنے گا ایک محذوف فعل کا جو کہ سبح فعل ہے۔ ما نافیہ ہے، نہیں ہے یکون میرے لیے، یا نہیں میرے لیے ایسا تھا۔ یکون فعل ماضی ناقص، فعل مضارع ناقص ہے، واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، اور ہوا کی ضمیر اس کا اسم کانا اور لی مرکب جاری بن کے خبرو، نہیں نہیں، ہاں لی ہوا کی ضمیر اس کا اسم کانا نہیں بن رہا ہے، ایک منٹ، اس کا اسم مؤخر ہو کر آ رہا ہے۔ کیسے آ رہا ہے کہ اس کا اسم منصوب ہوتا ہے، یکونو کے اندر جو ضمیر ہوگی نا وہ اسم نہیں بن سکتی کیونکہ وہ منصوب نہیں ہوتی۔ لی مرکب جاری خبر مقدم ہے، اسم کی یہ یکونو کی خبر، کانا کی خبر مقدم آ گئی، لی مرکب جاری خبر مقدم، اور یہاں سے جو جملہ بنے گا نا وہ اس کا اسم کانا مؤخر بنے گا۔ کانا کا جو اسم ہوتا ہے نا وہ مرفوع ہوتا ہے، اور کانا کی خبر جو ہوتی ہے نا منصوب ہوتی ہے، تو خبر تو آ گئی ہے، خبر مقدم ہو کے اب اسم آئے گا مؤخر ہو رہا ہے۔ ان اقولا، یہ کہ میں کہتا، ان ناسبہ ہے، مصدریہ ہے، اقولا فعل ماضی ناقص ہے، میں کہتا واحد متکلم، انا اس کا فاعل، قاف واو لام اس کا روٹ ورڈ، ما جو کچھ، لیسا نہیں ہے، لیسا ما یہ والا جو ہے یہ موصول ہے، لیسا جو ہے وہ سیم کانا کے پیٹرن میں ہوتا ہے، ما ولا مشابہ بلیسا، یہ لیسا نہیں کے لیے آتا ہے، اور اپنا اسم اپنی خبر بناتا ہے، ہوا اس کا اسم لیسا ہے اور لی اس کی خبرو لیسا ہے، اور ایک دوسری ترکیب کے مطابق بھی حرف جار زائدہ ہے، اور حقین جو ہے نا وہ اس کا اسم ہے۔ لیسا اپنے اسم اور اپنی خبر کے ساتھ جملہ اسمیہ، یہ ہوگا فعلیہ، لیسا فعل ہے، جملہ فعلیہ ناقص فعل ہے، جملہ فعلیہ خبریہ جو ما موصول کا صلہ بن جائے گا۔ یہ موصول اور صلہ جو ہے یہ اقولہ کا یعنی قال کا مقولہ بنے گا، اور قال اپنے مقولہ کے ساتھ مل کے جملہ فعلیہ خبریہ جو الناصبہ کی تعویل میں، مصدریہ کی تعویل میں مصدر کے معنوں میں آ کر مفعول بن گیا۔ فعل کے لیے عموماً مفعول بنتا ہے، لیکن چونکہ یہاں پہ کانا ہے تو مفعول نہیں بنے گا، وہ پھر اس کی خبر بن جائے گی جو کہ مؤخر ہو کر آ رہی ہے، ٹھیک ہے، یا مبتدا مؤخر یا خبر مؤخر۔ تو کانا جو ہے وہ اپنے اسم اور اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ فعلیہ خبریہ ما اور نافیہ بن جائے گا، اور سبحانکا کے لیے ایک اور جو ہے نا بلکہ قالا کا مقولہ بنے گا۔ قالا اس نے کہا تھا کہ میرا یہ کام نہیں ہے کہ میں وہ بات کہہ دوں جس کا مجھے کوئی حق نہیں ہے۔
ٹھیک ہے. نہیں یہ اسم لیسا ہے، خبر لیسا لی ہے، کیونکہ بی کو حرف جر کو زائد کہا گیا ہے نا، اور حقین اپنا پورا ایک معنی رکھتا ہے. حقین اصل میں کیا ہے، تاکید کے لیے بی حرف جر لایا گیا ہے. یہ لفظاً تو آپ کو مجرور نظر آ رہا ہے حقین، مگر یہ محلن منصوب ہے. لیسا کا اسم منصوب ہوتا ہے، لیسا کی خبر مرفوع ہو سکتی ہے لیکن مرکب جاری بھی آ سکتی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اسم لیسا بنا بی زائدہ ہونے کی وجہ سے. اور زائدہ حرف کیوں آتے ہیں؟ تاکید کے لیے. بی جب بھی آتا ہے زائدہ تاکید کے لیے آتا ہے. کانا اپنے اسم اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ فعلیہ خبریہ بن گیا جو قال کا مقولہ بنا. جی بیٹا. میم یہاں پہ لیسا کی خبر لی ہوگا اور اسم جو ہے وہ بھی حق بالکل، کن جی ہوگا. جی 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 جی، کیونکہ لی مرکب جاری ہے اور بی ٹھیک ہے یہاں میم. پہ زائدہ ہے. حقن لفظاً مجرور ضرور نظر آ رہا ہے لیکن اصل میں یہ محلن منصوب ہے. تو میم یہ لیسا میں جو ہوا تھا وہ پھر اسم لیسا نہیں ہوگا؟ نہیں، پھر لیسا کی کیونکہ آ گیا نا، ظاہر آ گیا، ظاہر آ گیا. لیسا واحد مذکر غائب، ظاہر بھی آ سکتا ہے، اگر ظاہر نہ ہو پھر ضمیر لے لیں گے. ٹھیک ہے. اور میم یہ جو اوپر یکونوں کا آپ نے کہا تھا کہ اسم کانا مؤخر ہے، یہ مبتدا بھی ہوگا یہ خبر یعنی؟ مقدم آ گئی تو مبتدا آنسا نے لکھ دیا. اصل میں خبر مقدم کانا کی، اور یا آپ اسمو کانا مؤخر آ گیا نا، یہ اسمو کانا اصل میں تو یہ مبتدا ہی ہوتا ہے لیکن یہ اسمو کانا مؤخر ہو گیا. یہاں پہ اسم کانا مؤخر ہوگا. جی. آپ یہ جانتے ہیں اور نا میم پھر اس اسم کانا کا اسم جی جی، اور پھر میم یہ کس مؤخر مبتدا کے ہوگا. آگے آپ نے خبر بنے گا پھر اسی کی؟ نہیں نہیں، یہ مبتدا کی خبر نہیں بن رہا ہے، یہ کانا کی خبر بن رہا ہے. تو کانا کی خبر بن رہا ہے، لیکن آپ نے پھر اس جملے کو کہا تھا مبتدا کی خبر بنے گا، تو تبھی میں نے نوٹ کیا تھا کہ ان کے اوپر یہاں پہ مبتدا آنسا نے لکھا. مبتدا لکھ دیا تھا نا، اس لیے وہ میں اس طرح مبتدا کی خبر بول گئی. یہاں پہ آنسا نے مبتدا مؤخر لکھ دیا تھا نا، تو ظاہرہ کانا ہے تو کانا اپنے اسم اور اپنی خبر بنائے گا. تو کانا کا اسم کانا کی خبر دونوں مل کر قالا کے لیے مقولہ بن جائے گا. ٹھیک ہے. تو قالا فعل، ٹھیک اور یہ والا پورا جملہ جو ہے نا آپ پاک ہیں، یہاں سے ہی اس کا مقولہ بنے گا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، آپ پاک ہیں. اچھا، یہ سبح فعل کا ایک مفعول کا بن گیا تھا اور دوسرا یہاں سے بن گیا تھا یہ والا پورا جملہ، اور قال کے لیے پورا مقولہ بنا. قال اپنے مقولہ کے ساتھ مل کے جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. یہاں تک ان اگر جملہ شرطیہ یہاں سے شروع ہو رہا ہے. ان اگر ماضی ہوگا، اسکرین سیٹ کر لیں. آنسر اتنا صحیح ہے. ان شرطیہ ہے، آگے اگر مضارع ہوگا مجزوم ہو جائے گا، اگر ماضی ہوگا تو اس کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑے گا. اگر کنتو میں ہوتا، کنتو بھی اب یہاں پہ اسم کانا اور خبرو کانا بنائے گا. چونکہ کنتو جو ہے فعل ماضی ہے، ناقص ہے، واحد متکلم کا صیغہ ہے، تو انا کی ضمیر اس کا اسم کنتو ہوگا یا اسم کانا ہوگا. ٹھیک ہے. اور قلتو کہا ہوتا وہ، یعنی قلتو میں کہتا ہوں وہ. قلتو فعل ماضی کا، واحد مذکر سوری واحد متکلم، میں کہتا ہوں اس بات کو. یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے نا جو اللہ تعالیٰ نے کہی تھی کہ اگر عیسیٰ تم نے کہا تھا کہ میں اور میری والدہ دو معبود ہیں، تو وہ کہتے کہ اگر میں نے وہ بات کی ہوتی تو قلتو فعل ماضی، انا اس کا فاعل، ہو اس کا مفعول بھی ہی، فعل اپنے فاعل مفعول کے ساتھ مل کے پورا جملہ فعلیہ خبریہ جو اس کانا کے لیے خبر بنے گا. کانا اپنے اسم اور اپنی خبر کے ساتھ جملہ فعلیہ خبریہ بنے گا. یہ پورا ایک پیٹرن مکمل ہو گیا اور یہ بن گیا جملہ فعلیہ شرطیہ. شرط یہاں تک آ گئی. اگر میں نے یہ کہا ہوتا فا جواب شرط، قد تحقیق، لازمی طور پہ، یقیناً، علمتا ہوں آپ کو پتا ہوتا، آپ جانتے اس کو. علمتا فعل ماضی واحد مذکر حاضر، ہو اس کا مفعول بھی ہی،
आइन लाम मीम बाप सीन, और फेल अपने फाइल मफूल के साथ मिलके अंता इसका फाइल बन गया जवाब शर्त। ये जुमला शर्तिया और शर्त और जवाब शर्त दोनों मिलके जुमला फेलिया शर्तिया इंशाइया बन गया। यानी अगर मैंने वो कहा होता ना कि मुझे मेरी माँ को माबूद बनाओ, तो आपके इल्म में होता। तालमु आप जानते हैं, तालमु फेल मुजारे है, वाहिद मुजक्कर हाजिर है, और अंता की जमीर इसका फाइल है। आप जानते हैं, माँ जो कुछ, माँ मौसूल है, फी नफसी मेरे नफ्स में है। अब यहाँ पे माँ मौसूल जो है ना अपना सिला बनाएगा, जो फी नफसी, पहले नफसी मुरक्कब इजाफी फिर फी हर्फ से मजरूर मुरक्कब जारी बन जाएगा। ये मुरक्कब जारी माँ मौसूल का सिला बन जाएगा। मौसूल और सिला जो है तालमु फेल के लिए मफूल बन जाएगा एक। वला आलम और मैं नहीं जानता, वाव अतफ ला लाए नाफिया है, आलमु फेल मुजारे वाहिद मुतकल्लिम, अना इसका फाइल, मा मौसूला, फी नफसी का पहले मुरक्कब इजाफी फिर मुरक्कब जारी होके मुरक्कब जारी होके बन जाएगा मा मौसूल का सिला। ये मौसूल और सिला आलमु फेल के लिए मफूले भी बन जाएंगे। तो दोनों जुमले जो हैं वो वाव अतफ के जरिए जुड़ जाएंगे, और ये दोनों जुमले तालमु फेल के लिए मफूले भी बन जाएंगे। आप जानते हैं जो मेरे नफ्स में है, और मैं नहीं जानता जो आपके नफ्स में है। तो इस तरीके से जुमला फेलिया खबरिया हो जाएंगे ये दोनों जुमले। इन्ना का बेशक आप, इन्ना हरफ नासबा मुशब्बा बिल फेल का इसका इसम आ गया। आगे जुमला बनेगा जो कि इसकी खबर होगा अंता डिटैच प्रोनाउन वाहिद मुजक्कर हाजिर की जमीर, और मुब्तदा बन जाएगा अल्लामुल गुयूबी। अल्लामु खूब जानने वाले हैं, इसमुल तब्जील का सिगा भी है ये, और मरफू होकर आ रहा है अल-गुयूबी, गैब की बातों को। अल-गुयूबी जो है ये भी जमा मुकस्सर है, गैन या बा गैबुन की जमा मुकस्सर आ गई। ये दोनों मिलकर मुरक्कबे इजाफी का पैटर्न बनाएंगे। ये मुरक्कब इजाफी एराब मरफू होने की वजह से खबर बन जाएगा। तो मुब्तदा अपनी खबर के साथ मिलके जुमला इस्मिया खबरिया, ये जुमला इस्मिया खबरिया इन्ना का की खबर बन जाएंगे। इस तरह इन्ना अपने इसम अपनी खबर के साथ मिलके जुमला इस्मिया खबरिया हो जाएंगे। वाज़ा सा मफहूम हमने पहले भी देख लिया इस चीज़ को कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जो जितने भी पैगंबर आए हैं वो अल्लाह की तबलीग के लिए आए हैं, अल्लाह के दीन के लिए, अल्लाह का के तौहीद का बोल बाला करने के लिए, ना कि वो सिर्फ अपनी ही पूजा करवाने के लिए। तो जब नबी की ये शान नहीं है, तो किसी आम इंसान की ये शान कैसे हो सकती है कि वो झूठी सच्ची बातें करके अपने आप को नबी